जी, अस्सलाम वालेकुम। अवामी एक्शन कमेटी के कोर मेंबर जनाब शौकत नवाज मीर पर साइबर क्राइम की तरफ से एक पर्चा दर्ज कर दिया गया है। और वो रीज़न क्या है कि एक ऐसी उनकी स्पीच थी जिसमें उन्होंने जो अदारों को कहा कि जिन लोगों ने निहत्थे कश्मीरियों पे गोलियां चलाई हैं उनको गिरफ्तार करके कानून के कटहरे में लाया जाए। ये आर्मी चीफ की जिम्मेदारी है। पूरी दुनिया में अमन की बात करने वाले आर्मी चीफ कि ये ज़िम्मेदारी भी है कि रियासत जम्मू और कश्मीर के लोगों निहत्थे लोगों पे जिन्होंने गोलियाँ चलाई, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। ये कोई गलत बात नहीं है। मेरे ख़्याल में ये कोई ऐसी बात नहीं है कि जिस पे पर्चा बनता है या जिस पे लोगों के साथ इस तरह का सलूक किया जाना चाहिए। लेकिन सितम ज़रीफ़ी ये है कि वो उन्होंने जो भी बात की है वो कानून के दायरे में और उन्होंने एक अदारे के सरबराह होने की हैसियत से उनको अपनी ज़िम्मेदारियाँ याद दिलाई हैं। लेकिन बदकिस्मती है हमारे मुल्क की, रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों की बदकिस्मती है कि ये जब भी हक और सच की बात करते हैं, जब भी ये लोगों के हकूक़ की बात करते हैं, तो ये अदारे सामने आ जाते हैं। हालाँकि अदारों का काम ये है कि ये लोगों को प्रोटेक्ट करें, ये लोगों की जो अच्छी बातें हैं उनको लेके उनके मसाइल हल करें। पाकिस्तान के जो वुज़रा आए थे, उन्होंने उन वुज़रा को भी मुखातिब किया कि आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप हुकूमत से बात करें, अदारों से बात करें कि ये लोगों के जो बुनियादी हकूक़ हैं, उनको बुनियादी हकूक़ दिए जाएँ। और इसमें कौन-सी ऐसी बात है जो शौकत नवाज़ मीर साहब ने की है, उसमें तो आप पूरी वीडियो भी सुने, उसमें तो उन्होंने ना पाकिस्तान के अदारों को बुरा-भला कहा है, ना पाकिस्तान के लोगों को बुरा-भला कहा है। लेकिन ये आई डोंट नो जिस मुल्क का 75% बजट जो इन अदारों पे खर्च होता है और इन अदारों की ज़िम्मेदारियाँ अपनी पूरी करने के बजाय ये इस तरह के मामलात में मुलव्वस हैं। हुकूमत को एज़ ए मुल्क ये बात सोचने की ज़रूरत है कि अपने ही लोगों के साथ और वो कश्मीरी जो हक और सच के लिए अपने लोगों के हकूक़ के लिए बाहर निकलते हैं या प्रोटेस्ट करते हैं, उन पे गोलियाँ चलाते हैं, वो ये भी ना हम कहें कि उन लोगों को गिरफ्तार करें जो पाकिस्तान के झंडे लगाकर और पाकिस्तान के अदारों के अशरबात में वहाँ पे ज़ुल्म और ज़्यादती कश्मीरियों के साथ की है। इस तरह के मामलात से अदारों की क्रेडिबिलिटी मुतासर होती है और खुदा के लिए ये चंद लोग जो हर महकमे में, हर अदारे में इस तरह के लोग होते हैं। और शौकत नवाज़ मीर साहब ने ये भी कहा है कि हम किसी किसी मुल्क या किसी कौम या किसी अदारे के खिलाफ नहीं है। हम तो जो निहत्थे कश्मीरियों पे आपने गोलियाँ चलाई हैं, हम उनके लिए इंसाफ माँग रहे हैं। और नाज़रीन ये मेरी जो ये वीडियो है ना, ये स्पेशली इन अदारों के लिए है और ये जो रियासत जम्मू कश्मीर के जो कश्मीरी हैं जो इन अदारों के शुरुआत में काम करते हैं, उनके लिए है। और मेरी ये रियासत जम्मू कश्मीर की आम आवाम लोगों के लिए है। ये वीडियो एक दफ़ा फिर शौकत नवाज़ मीर साहब की सुनें और आप फैसला करें, पाकिस्तानी कौम फैसला करे, पाकिस्तान के अदारे फैसले करें कि ये हम इस मुल्क को जो 70 सालों से जिस डगर पे चला रहे हैं, इस पे क्या हमें सोचने की ज़रूरत है? अगर ज़रूरत है तो ये मिल के सोचें और इस मुल्क को मज़बूत करें। रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों को जो आज़ादी का हक है, जिसको आपने 70 सालों से जिस पे डाका डाला हुआ है, जो आज़ादी का हक से लोगों को महरूम रखा हुआ है, इस पे सोचने की ज़रूरत है। ये आपकी ज़िम्मेदारी है और ये ज़िम्मेदारी पूरी करनी पड़ेगी, तभी जाके ज़िंदगी के मामलात और ये सारी चीज़ें बेहतर होंगी। थैंक यू सो मच। 29 सितंबर का दिन याद होगा। मैं डायरेक्ट एड्रेस करूंगा, हो सकता है इस पे एतराज भी हो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब आपको, कि आप पूरी दुनिया में अमन की बात कर रहे हैं, पाकिस्तान में अमन की बात कर रहे हैं। तो मैं आपसे यह पूछना चाहता हूं, 29 सितंबर को भी आप इसी रियासत के फील्ड मार्शल थे, कहां था आपका अमन? कहां थे आपके अदारे? कहां थी रियासत कि 29 सितंबर को अमन रैली के नाम पे चोरों, डाकुओं, कातलों, बदमाशों ने पुरअमन जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के निहत्थे लोगों के ऊपर डायरेक्ट फायरिंग करते हुए हमारे नौजवानों को शहीद और जख्मी किया? और आगे यहीं पे बात खत्म नहीं हुई। इसी रियासत के अंदर वो इदारे जिनका काम बॉर्डर पे जाते हुए अमन व अमा का बरकरार रखना, दुश्मन के साथ मुकाबला करना, वो रियासत के अदारे, उनके अंदर वो मुलाजमीन, वो नौकर हैं,
وہ کوئی آسمان سے اتر کے نہیں آئے, ہم ہی میں سے ہیں. وہ اداروں کا نام استعمال کرتے ہوئے 29 ستمبر کو میں بتاؤں کیا پوزیشن تھی بینک روڈ کے اوپر. پولیس انتظامیہ موجود ہے, ان کے سامنے ناتے لوگوں کے اوپر ایک ادارے کی آشیرواد میں ڈائریکٹ فائرنگ کی گئی اور لوگوں کو شہید کیا گیا. کہاں تھی وہاں پہ پولیس؟ کہاں تھی ہماری انتظامیہ؟ کہیں نہیں تھی. اس وقت ریاست کا نظام کوئی اور چلا رہا تھا. تو میں پوچھنا چاہوں گا نا فیلڈ مارشل سے کہ کہاں تھے اس وقت آپ کے انصاف کے دائی؟ کہاں تھے آپ کے ادارے کہ جو ریاست کے اندر جان بوجھ کے قتل عام کرا رہے تھے, ریاست کے ماحول کو خراب کر رہے تھے؟ یہیں پہ بات نہیں ہوئی. پھر انہی لوگوں کو اسلام آباد کے ریڈ زون میں جہاں پہ گھسنا بڑا مشکل ہے, 302 کے قاتلوں کو ایک بڑی جماعت کے اندر شامل کیا گیا. کیا تاثر دیا گیا کہ ہم بدماش ہیں, ہم جو مرضی کریں ہم کر سکتے ہیں, اس ریاست میں کوئی قانون ضابطہ نہیں ہے. یہ دیکھو ہم نے قتل بھی کیے اور آج پھر ہم ریاست کی ایک بڑی جماعت کے اندر شامل بھی ہو گئے. کہاں تھی اس وقت فیلڈ مارشل صاحب آپ کی ایجنسیاں؟ کہاں پہ تھے ادارے؟ کیا ان سیاسی جماعتوں کو اتنی کھلی چھوٹ دے دی گئی ہے کہ بغیر کسی کی کلیئرنس کے قاتلوں کو آپ جماعتوں کے اندر شامل کرو؟ اور کہاں پہ امیر مقام تم ان کو گلے لگا کے جماعتوں میں شامل کرتے ہو اور پھر تم کہتے ہو یہ سیاسی معاملات ہیں؟ کیا قاتلوں کو جماعتوں میں شامل کرنا سیاسی معاملات ہے؟ شرم آنی چاہیے امیر مقام کو, شرم آنی چاہیے ان اداروں کو جنہوں نے قاتلوں کو لا کے جماعتوں کے اندر شامل کیا اور آزاد کشمیر کی عوام کو یہ تاثر دینے کی کوشش کی, ڈرانے کی یہ کوشش کی کہ ہم قتل بھی کریں گے, جان سے بھی ماریں گے, بدماشی بھی کریں گے, لیکن کسی بھی صورت تمہیں ہم آگے نہیں آنے دیں گے. یہ بات یہیں پہ ختم نہیں ہوتی. ریاست پاکستان کا جھنڈا جو ہم سب کے لیے قابل احترام ہے, ہم نے ہمیشہ اس کی عزت کی. اس دن اس جھنڈے کے نام پہ گاڑیوں پہ ریاست پاکستان کا جھنڈا لگاتے ہوئے ہم پہ فائرنگ کی گئی. تو میں پوچھنا چاہوں گا نا ان اداروں سے, فیلڈ مارشل سے, کہ کیا پاکستان کا جھنڈا اس بات کی ضمانت ہے کہ جو شخص اس کو گاڑی پہ لگائے گا, لوگوں کو قتل کرے گا, اس کو جو سرٹیفکیٹ دیے جائیں گے, اس کو جماعتوں میں شامل کیا جائے گا؟ یہ نہیں چلے گا دورہ معیار. آپ کو پوچھنا پڑے گا ان اداروں کے ذمہ داروں سے جنہوں نے 29 ستمبر کو مظفر آباد کے اندر, ریاست پوری کے اندر جان بوجھ کے ان قاتلوں کو سامنے لاتے ہوئے ناتے لوگوں پہ فائرنگ کرواتے ہوئے لوگوں کو شہید کیا. جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کسی بھی صورت ان قاتلوں کا پیچھا نہیں چھوڑے گی. ان قاتلوں کے حقیقی وارث موجود ہیں, لیکن ریاست کہاں پہ ہے؟ کیا ریاست کی ذمہ داری نہیں بنتی کہ ریاست کے اندر قتل عام ہوا اور وہ یہ بات پوچھے؟ وہ لاہور کے اندر اگر آپ کو یاد ہو 2 سال پہلے ایک قتل ہوا تھا, وہ جتوئی فیملی کا یا کس کا ایک ہوا تھا, انہوں نے شارق جتوئی کا کراچی میں قانونی بات آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ ریاست کی کیا ذمہ داری ہوتی ہے. انہوں نے جو تکڑی پارٹی تھی مارنے والی, انہوں نے اس کے بعد ان سے راضی نامہ کر لیا 2-2.5 کروڑ روپے لے کے, لیکن ریاست نے اس قتل کو معاف نہیں ہونے دیا. آج بھی وہ کیس آپ کا زندہ ہے اور وہ اس کیس کو فیس کر رہے ہیں. ریاست نے اپنی جو ذمہ داری بنتی تھی وہ پوری کی اور ان قاتلوں کو کھلے عام کہیں نہیں جانے دیا. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں ان اداروں سے, کہاں پہ ہے ریاست کہ یہ قاتل سرے عام گھوم رہے ہیں, پھر رہے ہیں اور پاکستان کا جھنڈا لگا کے گولیاں مار رہے ہیں, لیکن ریاست کے ادارے ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. یہ بات سمجھنے کی ہے. پھر یہ کہتے ہیں نا کہ ایکشن کمیٹی جو ہے وہ لوز بات کرتی ہے. ایکشن کمیٹی نے کبھی لوز بات نہیں کی. ہم نے ہمیشہ یہ بات کہی ہے, ہماری یہ تحریک صرف اور صرف بنیادی حقوق کی تحریک ہے. ہمارا کسی ملک کسی ادارے کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے. ہاں, کسی ادارے کے اندر اگر کوئی گندا ملازم ہوگا ہم اس کا ذکر ضرور کریں گے, بار بار کریں گے, اس وقت تک کریں گے جب تک ریاست کے لوگوں کو انصاف نہیں ملتا. اور تاثر کیا دیا جاتا ہے کہ ایکشن کمیٹی کے لوگ پاکستان یا اداروں کے خلاف ہے؟ قطعاً ایسی کوئی بات نہیں ہے. پاکستان کے لوگ ہمارے بھائی ہیں, انہوں نے ہمیشہ کشمیریوں کا ساتھ دیا, کشمیریوں کی آزادی کی بات کی,
جس کے لیے ہم پوری پاکستانی عوام کے شکر گزار ہیں. لیکن وہ لوگ، وہ ادارے جو یہ تاثر دینا چاہتے ہیں کہ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اینٹی اسٹیٹ یا اینٹی ادارہ، یہ بالکل آپ کا یہ چورن اب نہیں بکے گا.